बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह ला यहदी मन हुवा काज़िबुन कफ़्फ़ार। सूरत ज़ुमर की आयत मुक़द्दसा का हिस्सा है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जो झूठे लोग हैं, जो नाशुक्र हैं, अल्लाह उनको कभी भी हिदायत अता नहीं फरमाता। सच्चा होना इंसान के लिए, मुसलमान के लिए ख़ुसूसन जो है सच्चा होना, झूठ से इज्तिनाब करना ये ज़रूरी है। बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब सवाल किया गया, हदीस मुबारक का मफ़हूम है, अल्लाह के नबी से पूछा गया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या मोमिन बुज़दिल होता है? तो आपने फरमाया हाँ बुज़दिल हो सकता है। और फिर फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि क्या मोमिन बख़ील हो सकता है, कंजूस हो सकता है? तो आपने फरमाया कंजूस भी हो सकता है। जब सवाल हुआ कि या रसूलल्लाह क्या मोमिन झूठा हो सकता है? आपने फरमाया नहीं, मोमिन झूठा नहीं हो सकता। झूठ बहुत बड़ी बीमारी है जिसको हमारे मुआशरे में आज शायद हमारे नौजवान, बुज़ुर्ग, बूढ़े, बल्कि सब हम इसमें शामिल हैं कि हम समझते हैं शायद झूठ ये कोई गुनाह ही नहीं है, और फिर ये सोचते हैं कि ये तो छोटी सी बात है, छोटा सा हमने झूठ बोला, ये कौन सा गुनाह है। जबकि अल्लाह का कुरान कह रहा है कि जो झूठे हैं और जो नाशुक्र हैं अल्लाह उनको हिदायत अता नहीं फरमाता, बल्कि हमें ये हुक्म है या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वकूनू मअस्सादिकीन, ईमान वालों अल्लाह से डरो और सच्चे लोगों के साथ हो जाओ। एक हदीस मुबारक में ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुनाफिक की 3 निशानियां हैं, एक में 4 बयान फरमाई, जिसमें 3 बातें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई। मुनाफिक की जो 3 निशानियां हैं, पहली आपने फरमाई कि जब भी मुनाफिक बोलता है वो झूठ बोलता है। झूठ बोलना मुनाफिकत की निशानी है। और आपने फरमाया जब भी वो वादा करता है वादा खिलाफी करता है। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी निशानी बयान फरमाई कि जब भी वो उसके पास कोई अमानत रखी जाती है तो वो ख़यानत करता है। यानी झूठ बोलना, वादा खिलाफी करना, अमानत में ख़यानत करना, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुनाफिकत की निशानियाँ। और एक हदीस मुबारक में आपने फरमाया जिसमें 4 खसलतें मुनाफिकत की 4 निशानियाँ बयान फरमाई कि झगड़े के वक़्त जो बंदा गालम गलोच करे ये भी मुनाफिकत की निशानी है। तो खैर झूठ से बचना ये हमारे लिए इज्तिनाब करना ज़रूरी है। हम मुसलमान हैं और जो सच्चाई है और झूठ है इसके बारे में अल्लाह के नबी ने एक मिसाल से समझाया। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सच जो है ना ये इंसान को नेकी की तरफ लेके जाता है, और फिर नेकी जो है ये इंसान को नेकी जन्नत का रास्ता दिखाती है। और फिर आपने फरमाया जो झूठ है ये इंसान को, झूठ जब बोलता है बंदा तो ये इंसान को बुराई के, फिस्क व फुजूर की तरफ लेके जाता है, और जो बुराइयां हैं वो इंसान को जहन्नम की तरफ लेके जाती हैं। इसलिए झूठ से इज्तिनाब करना ज़रूरी है। ख़ुसूसन अगर हम बात करें बै शिरा की, ख़रीदो फ़रोख्त की, कोई चीज़ बेचना ख़रीदना, इसमें हमारे मुआशरे में, हमारे माहौल में ये समझा जाता है कि इसमें तो हमने झूठी कस्में उठाना, झूठ बोलना ये कुछ ज़रूरी है। हम ये जुमला बोलते हैं ना भाई रिज़्क़ का ज़ामिन अल्लाह ताला है, हर बंदा ये कहता है, लेकिन अमल हम इस पे नहीं करते। हम अमल इसलिए नहीं करते, हमारा ज़हन ये होता है कि झूठ बोल के जब हम अपनी कीमत को बढ़ाएंगे या अपनी चीज़ की तारीफ़ें करेंगे तो हमें 4 पैसे ज़्यादा मिलेंगे। जबकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कैसा खूबसूरत इरशाद है। हुज़ूर सरवर कौनैन ने फरमाया अल-बय्यान बिल ख़यार मा लम यतफ़र्रक़ा, जो बाय और मुश्तरी होते हैं, ख़रीदो फ़रोख्त करने वाले, जब तक जुदा ना हो तो इनको इख्तियार है। और अगला जुमला आपने फरमाया फ़इन सदक़ा व बय्यना, अगर वो दोनों एक दूसरे से सच बोलते हैं, ख़रीदने वाला बेचने वाला सच बोलते हैं, व बय्यना, और दोनों जो है वो अपनी चीज़ को वाज़े तौर पे बयान कर देते हैं, यार इसमें ये ऐब है, ये इसकी ये अच्छाइयाँ हैं, ये बुराइयाँ हैं, जब वो बयान कर देते हैं दोनों, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया बूरिक लहुमा फी बैहिमा, अल्लाह उन दोनों की उस ख़रीदो फ़रोख्त में बरकत अता फरमा देता है। और फिर फरमाया जब वो दोनों व इन कातामा व कज़बा, और दोनों झूठ बोलते हैं, बातों को छुपाते हैं, तो आपने फरमाया फिर ये होता है मोहिकत बरकत बैहिमा, अल्लाह उस बै में, उस ख़रीदो फ़रोख्त में रब्बुल आलमीन की तरफ से बरकत उठा दी जाती है। इसलिए जब भी ख़रीदो फ़रोख्त करे, बल्कि किसी भी मकाम पे झूठ बोलने की गुंजाइश नहीं है। और हम जो समझते हैं कि शायद मैं झूठ बोल के 2-4 हज़ार, कोई 10 हज़ार इजाफी ले लूँगा, वो शायद मुझे मिल तो जाए लेकिन उसमें बरकत कहाँ से आएगी? वो तो झूठ से मैंने कमाया, अल्लाह को नाराज़ करके जो मैंने हासिल किए हैं, अल्लाह के नबी को नाराज़ करके, उनकी नाफरमानी करके जो पैसा मैंने हासिल किया है,
وہ شاید کہ میں 10,000 لوں گا، 4,000 لوں گا، 5,000 لوں گا اضافی، شاید وہ 20,000 چلا جائے۔ بے برکتی انہی باتوں کی وجہ سے ہے جن کا ہم خیال نہیں رکھتے۔ اور پھر ہمارے معاشرے میں یہ دیکھا گیا ہے کہ لوگوں کو ہنسانے کے لیے بھئی میں جھوٹ بولتا ہوں، لوگ میری باتوں پہ بڑے ہنستے ہیں اس لیے جھوٹ بولتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کے لیے تباہی اور بربادی ہو جو لوگوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بولتا ہے۔ تو اس بات سے بھی اجتناب کریں، کسی کو خوش کرنے کے لیے میں کیوں اپنی آخرت تباہ کروں، میں کیوں اللہ رسول کی نافرمانی جو ہے وہ مول لوں، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم اخو المسلم، مسلمان کا بھائی ہے۔ آپ نے فرمایا مسلمان کا بھائی ہے، مسلمان سے جھوٹ نہیں بولتا، مسلمان کو ذلیل نہیں کرتا، مسلمان سے کبھی خیانت نہیں کرتا۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث مبارکہ میں یہ بھی ارشاد فرمایا ہے کہ کسی بندے کے گنہگار ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کسی بندے کے گنہگار ہونے کے لیے کہ وہ کسی مسلمان بھائی کو حقیر سمجھے۔ یہ بھی ہمارے معاشرے میں ہے کہ یہ میرا سٹیٹس ہے، یہ میری ہم یہ سوچتے ہیں سمجھتے ہیں کہ میرا سٹیٹس ہے، میں نے دوسرے کو ذلیل ضرور کرنا ہے، دوسرے کو حقیر یہ ضرور سمجھنا ہے کہ میں تو کوئی بڑی چیز ہوں، میں کوئی بڑا پڑھا لکھا ہوں، میرے پاس فلاں عہدہ ہے، اس وجہ سے دوسروں کو حقیر سمجھنا۔ ایک تو یہ ہے کہ اللہ نے آپ کو عزت بخشی ہے، وہ تو برحق ہے، اللہ نے جس کو عزت دی ہے اس کی عزت کو کون گھٹا سکتا ہے، لیکن ایک یہ ہے کہ اس عزت کو اس طور پہ استعمال کرنا کہ دوسروں کو حقیر سمجھنا، اس بات سے بھی اللہ کے نبی نے منع فرمایا ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، حضور نے فرمایا 3 ایسے لوگ ہیں جن کی طرف قیامت والے دن اللہ تعالیٰ نظر ہی نہیں فرمائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی طرف رحمت کی نظر نہیں فرمائے گا۔ پہلا شخص آپ نے فرمایا جو بندہ احسان کرے پھر احسان کو جتلائے، تو میں نے آپ کے ساتھ یہ اچھائی کی، میں نے آپ کے ساتھ یہ نیکی کی، اس طرح اگر احسان جتلائیں گے تو نیکی ضائع ہو جاتی ہے۔ اور پھر حضور نے فرمایا وہ بندہ جو جھوٹی قسمیں اٹھائے اپنے سامان کی مانگ بڑھانے کے لیے، اپنا سامان بیچنے کے لیے جھوٹی قسمیں اٹھائے، اللہ اس کی طرف بھی نظر نہیں فرمائے گا۔ اور تیسرا بندہ اللہ کے نبی نے فرمایا وہ بندہ جو اپنی چادر کو گھسیٹ کے چلتا ہے، فخر تکبر کی وجہ سے جو چادر کو گھسیٹ کے چلتا ہے، یہ 3 ایسے لوگ ہیں جن کی طرف اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی نظر رحمت نہیں۔ اور آج کے اس موضوع میں آخری حدیث مبارکہ بڑی نصیحت والی ہے۔ آج کل سیاسی دھڑے بنے ہوئے، ہم جہاں بیٹھتے ہیں سیاست کی بات ہو رہی ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف لائے، صحابہ کرام کو آپ نے 2 دفعہ فرمایا کیا تم سن رہے ہو، متوجہ کرنے کے لیے۔ تو صحابہ نے عرض کیا ہاں یا رسول اللہ ہم سن رہے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا سنو، میرے بعد ایسے حکمران آئیں گے، ایسے حکمران کہ جو شخص ان کی حمایت کرے، ان کے جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کی کوشش کرے اور ان کے ظلم پر ان کی معاونت کرے، اس کا مجھ سے اور میرا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اور نہ وہ میرے حوض سے پانی پی سکے گا، نہ وہ میرے حوض سے سیراب ہو سکے گا۔ کہ ہم آج سوچیں کہ ہم جہاں بیٹھے ہیں، آج کل کی جو حکومتیں ہیں یا جو سیاست ہے یہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ سیاست کوئی بری چیز تو نہیں ہے، لیکن جو آج کل ہم نے ماحول بنا دیا ہے کہ میں اگر ایک سیاسی پارٹی سے تعلق رکھتا ہوں تو بس میں ان کے جھوٹ کو سچ ثابت کرنے پہ تلا ہوا ہوں، ہر وقت دلیلیں دے رہا ہوں۔ دوسرا ہے، تیسرا ہے، ہر بندہ یہ کر رہا ہے۔ دیکھیں ایسے حکمران یا ایسے لوگ جو سچے ہیں، جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں، ان کے لیے تو ہم یہ کر سکتے ہیں، لیکن خام خواہ پہ اگر ہم اس طرح کی باتیں کریں گے تو اللہ کے نبی کی کتنی یہ سخت وعید ہے کہ جس نے بھی ان کے جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کی کوشش کی اس کا تعلق میرے ساتھ نہیں ہے۔ اس لیے ان باتوں سے احتراز کریں، جھوٹ سے بچیں۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔